बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम है दुनिया मेरे आगे और मैं हूं मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक साहब, जब से हमारा प्रोग्राम यहाँ पे शुरू हुआ है मैं एक मरतबा नहीं बहुत तवातुर से कह रहा हूँ आपको अपने खदशात का, अल्लाह करे मैं गलत साबित हूँ, ज़बान अगरचे मेरी काली है, वो ये है कि मुझे यूँ महसूस हो रहा है कि इदारों में जिस किस्म का तसादुम चल रहा है ये बिलाखिर इस पूरे सिस्टम की तबाही की तरफ लेकर जा रहा है। आप हस्ब आदत मेरी बात पे एतबार नहीं करते, लेकिन आज आपके ममदूह, आपके प्यारे मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, वो खुश रहो अहले वतन हम तो सफ़र करते हैं, तो उस वक्त उन्होंने जो प्रेस से बात की उसमें से एक टुकड़ा आप पहले सुन लंदन जाते हुए। जी हुकूमत की सफ़ों में जो खुद कुछ बम्बार घुसे हुए हैं उनको हुकूमत को बाहर निकालना चाहिए। खुद कुछ बम्बार उनको भी ले डूबेंगे, जमहूरियत को भी ले डूबेंगे। अच्छा नुसरत साहब, ये तो आपने मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की कि खुदकुश उनका, जबकि दूसरी तरफ बजाय है कि किसी ने इस बयान के जवाब में कोई बाकायदा पानी डालने की कोशिश करी, बल्कि पेट्रोल डाला, और वो भी आपके प्यारे जनाब वफाकी वज़ीर कानून बाबर अवान साहब ने। और उन्होंने कहा कि मौजूदा जमहूरी निज़ाम का सबसे बड़ा खुदकुश बम्बार जनरल ज़ियाउद्दीन भट्ट है, जिसकी वजह से जनरल मुशर्रफ का मार्शल लॉ लगा, वफाकी हुकूमत यानी उसकी वजह, जमहूरियत की वजह से ये सारी। फिर वो कहते हैं कौम जानना चाहती है कि इन्हें किस वजह से पंजाब में टास्क फोर्स का चेयरमैन बनाया गया, सवाए जनरल मुशर्रफ का मार्शल लॉ लगवाने के अलावा जनरल ज़ियाउद्दीन भट्ट की क्या खिदमात हैं। जिस निज़ाम में जनरल ज़ियाउद्दीन भट्ट जैसे अदालती मफरूर, टास्क फोर्स और प्रोसिक्यूशन के इंचार्ज होंगे, इस पर मजीद तफसील की गुंजाइश नहीं। मुझे ये बताएं कि एक मिनट क्या थी। मैं आपका खताब रोजाना सुनता हूँ, बराए मेहरबानी अपनी अक्ल थोड़ी देर के लिए अपने पास रखिए, बचा कर रखिए, ये काम आएगी। हैदर अब्बास रिजवी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, मैं उनसे बात करना चाहता हूँ, अगर आप बिल्कुल करें जी। अस्सलाम वालेकुम हैदर भाई। जी वालेकुम सलाम भाई, बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। देखिए, मैंने आपको इसलिए जहमत दिया हैदर भाई आज के आपकी जमात भी हुकूमत में शामिल है, तो अगर कोई खुदकुश बॉम्बर हैं इसके अंदर घुसे हुए, तो कम से कम शायद आप निशानदेही कर सकें एज अ डिस्पैशनेट पार्टी। है कोई ऐसी सूरत हाल? नुसरत भाई देखिए, सियासी जमातें कोई फरिश्तों पर मुश्तमिल या मबनी नहीं होती, और पॉलिटिकल जब चीज़ें चल रही होती हैं, हुकूमतें होती हैं और उसमें मुख्तलिफ अज़हान काम कर रहे होते हैं, तो यकीनन उनसे गलतियाँ भी होती हैं और वो गलतियाँ फिर सामने भी आती हैं और फिर उनका हल भी निकाला जा सकता है। तो मैं इस तरह नहीं सोचता, और मैं ये सोचता हूँ कि अगर कुछ गलतियां हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि जिन पर करेक्टिव एक्शंस लिए जा सकते हैं, करेक्टिव मेजर्स हो सकते हैं, तो उनकी निशानदेही की जाए। मेरे ख्याल से शख्सियात पर हुकूमतें मबनी नहीं होती, बल्कि इक़दामात पर हुकूमतें चलती हैं। तो इक़दामात को बेहतर बनाने के लिए अगर कोई निशानदेही करता है तो फिर तो वो हुकूमत के साथ जो है वो बेहतर रवैया अख्तियार किए हुए, शख्सियात पर मुश्तमिल कोई भी बात जो है मेरे ख्याल से वो कोई बहुत ज़्यादा माने नहीं रखती। हुकूमतों के इक़दामात या तो उन्हें आगे लेकर चलते हैं या ले बैठते हैं। अच्छा ठीक है, आपके साथ ही तशरीफ रखते हैं जनाब हनीफ अब्बासी साहब, PMLN के MNA हैं, उनसे बात करते हैं। हनीफ अब्बास साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। आपके कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ जाते जाते ये तो बता गए कि खुद कुछ बम्बार को निकाले, लेकिन निशानदेही उस तरीके से नहीं की कि ये कौन लोग हैं। अगर आप इस सिलसिले में कोई अपने कायद की बात की कोई तशरीह कर सकें कि ये किन लोगों की तरफ इशारा है और क्यों है। देखिए, अपना सबसे पहले मुश्ताक भाई ये बात देखनी है कि हुकूमत ने क्या जजेस की बहाली को और आज़ाद अदलिया को ठंडे पेटों लिया है कि नहीं लिया। और मैं एक सियासी कारकुन की हैसियत से और एक पाकिस्तानी की हैसियत से ये समझता हूँ, और हकायक भी ये बता रहे हैं कि हुकूमत ने उसको ठंडे पेटों नहीं लिया। ये मजबूरन ये काम उन्होंने अमल किया, और मजबूरन करने के बाद अब हिफ्ज़ मा तक़द्दम के तौर के ऊपर बहुत सारे इक़दामात किए जा रहे हैं। और उसका बहुत बड़ा सबूत जो था वो अपना जो फेडरल मिनिस्टर हमारे लॉ के हैं, कानून के हैं, उनका जहाज़ में जाकर पैसों को बांटना, अब नैब की तरफ से एक ख़त चले जाना जजेस की बहाली के ऊपर, NRO के ऊपर किसी किस्म का एक्शन ना लेना उसके फैसलों के ऊपर, इवन के बहुत सारे और अदालती फैसले हैं उसके ऊपर भी जो है वो अदालती हुक्म को बजा ना लाना। ये सारी वो चीज़ें हैं जिसको मैं समझता हूँ कि जो मियाँ नवाज शरीफ साहब ने वजाहत की है और जो उन्होंने बड़े ही बेलाग तबसरा किया है, ये खुद कुछ बम्बार वही हैं। मैं समझता हूँ, मैं वाजे कर देता हूँ थोड़ी थोड़ी करके,
کہ جو محترمہ بے نظیر بھٹو کو جلتی ہوئی گاڑی میں چھوڑ کے چلے گئے، جو اس وقت جو خودکش بمبار نے اپنا کردار ادا کیا تھا، اس کردار کو وہیں پہ چھوڑ کے وہ روانہ ہو گئے، اور پھر وہ لوگ جو آج گورنر ہاؤس میں بیٹھے ہیں یا کسی پارٹی عہدے پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ ڈائریکٹ جو ہے وہ حملہ جو ہے وہ اداروں کے اوپر کرتے ہیں، کبھی ڈھکے چھپے آرمی کے انسٹیٹیوشن کے اوپر، کبھی آزاد عدلیہ کے اوپر، اور کبھی ایسے فیصلوں کے اوپر جو ملک اور قوموں کو بناتے ہیں ان کے اوپر. تو میرا خیال ہے کہ اس وقت سوچ اور فکر جو ہے وہ اقتدار کی ہے، اس ملک اور قوم کی نہیں ہے. میں اس پر بالکل میری کوئی دو رائے نہیں ہے. اچھا ایک منٹ حنیف عباسی صاحب، میرا خیال ہے کہ ہمیں کراچی سے سینیٹر صفدر عباسی صاحب جوائن کر چکے ہیں. السلام علیکم جی بھائی. وعلیکم السلام جی. اچھا ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا. عرض یہ ہے کہ میں ایسے ہی جب میں آج میاں صاحب کا یہ بیان دیکھ رہا تھا خودکش بمبر والا، انہوں نے کہا کہ حکومت میں گھس آئے ہیں، تو مجھے ایسے یاد پڑتا ہے کہ شاید یہ ترکیب تو سب سے پہلے آپ نے استعمال کی تھی. کیا میں یہ درست کہہ رہا ہوں؟ جی اپنا نصرت بھائی بالکل آپ کسی حد تک درست کہہ رہے ہیں. پہلے جو ہے لگتا یہ تھا کہ جی یہ جو خودکش بمبار ہیں ذرا ڈورمنٹ تھے، اور آج ذرا لگتا ہے کہ کچھ بہت ہی زیادہ کھل کے کچھ ایسی باتیں ہو رہی ہیں ملک کے اندر اور اس وقت جو ہے سیاست کے اندر جو بہت ہی زیادہ سسٹم کو ڈیسٹیبلائز کرنے کی طرف جا رہی ہیں. اور میں ذاتی طور پہ یہ محسوس کرتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جتنے بھی اکابرین ہیں وہ تھوڑی دیر کے لیے بیٹھ کے ذرا سستا کے ذرا تھوڑا سا اپنی انٹروسپیکشن کریں، ذرا سیلف انالیسس کریں کہ اس کا نتیجہ جو کچھ آج ہم دیکھ رہے ہیں، خاص طور پہ یہ جو کنفرنٹیشن نظر آ رہی ہے عدلیہ اور انتظامیہ کے درمیان، یہ جو نہ کہیں آگے جا کے انسٹیٹیوشنل ڈکے یا انسٹیٹیوشنل کولیپس میں تبدیل ہو جائے، اور اس کا نقصان پھر جو نا چاروں طرف بہت ہی گھمبیر ہو. جی ایک منٹ ڈاکٹر صاحب. عرض یہ ہے حیدر عباس رضوی صاحب کہ آپ نے فرمایا شخصیات نہیں اقدامات، لیکن حنیف عباسی صاحب اور صفدر عباسی صاحب ان دونوں کا ایک کنسنسس نظر آ رہا ہے کہ کچھ نہ کچھ خودکش بمبنگ ہے. شاید ان کے عباسی ہونا دونوں میں کامن ہوگا، یہ ہوگا. لیکن بات یہ ہے کہ جب یہ سسٹم کو خطرے کی بات ہوتی ہے تو ہم کسی حد تک سر حکومت کو ایک خاص کانٹیکس میں ذمہ دار بھی ٹھہرا سکتے ہیں، لیکن باقی جو ادارے ہیں مثال کے طور پر عدلیہ یا میڈیا، دیانتداری سے آپ محسوس کیجئے کہ کیا وہ اس تاثر کو فیول کر رہے ہیں، یہ ڈی سٹیبلائزیشن کے جو اشارے یا خدشات آ رہے ہیں، یا کہ نہیں باقی سارے ادارے اپنا رول بہت اچھے طریقے سے ادا کر رہے ہیں اور صرف بری حکومت ہے اور اس میں خودکش بمبار. نصرت بھائی اب اگر تاریخی اعتبار سے دیکھا جائے تو اگر میں ان دونوں عباسی صاحبان سے اختلاف رکھوں تو یہ میرا تاریخی حق ہوگا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ظاہر ہے کہ مشکلات تو بہرحال ہیں اور حکومت کے آگے چیلنجز بھی ہیں، اور ایسی مشکلات بھی ہیں کہ جس سے نبرد آزمائی میں یقیناً دانتوں تلے پسینہ بھی آتا ہے. مگر اس کے باوجود میں تھوڑا سا خوش فہم انسان ہوں اور یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں اس وقت تمام ہی طرح کے بحران ہیں سوائے سیاسی بحران کے، اور اگر ہمیں ان تمام بحرانوں سے نبرد آزما ہونا ہے الا سیاسی بحران کے، تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم کسی بھی طریقے سے حکومت کو ڈیریل نہ ہونے دیں اور کوئی ایسی صورتحال نہ سامنے آ جائے جو کہ ہمارے لیے سیاسی مشکلات کو کھڑا کر دے. جی اب اس میں تھوڑا سا ظاہر ہے کہ جہاں حکومت سے کچھ غلطیاں ہوئی ہوں گی وہیں پر ہمیں تھوڑا سا ذمہ دارانہ کردار بھی ادا کرنا ہوگا. حیدر عباس بھائی آپ کی طرف دوبارہ آئیں گے. ناظرین وقت ہوا ایک بریک کا، بریک کے بعد دنیا میرے آگے جا رہی ہے.